Hello cuties, welcome back to my channel. So today our topic is all about Lua Pahar. Hakeem Shahzad Lua Pahar. And basically कुछ दिनों पहले you can say 4 to 5 days पहले ऐसा हुआ कि एक इंटरव्यू चला, ठीक है। अब उन शख्स का नाम रेहान है, कुछ इस तरह नाम है। 4 से 5 दिन ना मैं टिकटॉक पे चीज़ देखती रही, व्लॉग अपलोड इस तरह से नहीं कर सकी। बहुत से टॉपिक्स हैं, ठीक है, बहुत से लोगों को एक चीज़ से कन्फ्यूजन है। अब मैं सब पे तो वॉइस ओवर नहीं कर सकती बिकॉज मुझे थ्रोट इन्फेक्शन हुआ हुआ है, देन आफ्टर टेम्परेचर हुआ हुआ है। लेकिन आज आई एम वेरी बेटर देन बिफोर। तो आज मैंने एक पोस्ट भी लगा दी थी एक, ताकि सबको पता लग जाए कि मैंने कहा था कि क्या पता लगा लूँ, तो अभी हिम्मत हुई तो मैंने कहा यार वाई नॉट कि मैं वॉइस ओवर कर लूँ। अच्छा जी, आते हैं बैक टू आवर मेन टॉपिक। अच्छा जी, लुआ पहाड़ सब जानते हैं हकीम शहजाद को, जिन्होंने अब अपने नाम के साथ से लुआ पहाड़ हटा दिया है। अब वो हकीम भी नहीं रहे, ठीक है। हमें पहले पता था कि पहले वो बने हुए थे, पीर बने हुए थे, ठीक है। आसान अल्फाज में बताते हैं आपको, पहले वो पीर बने हुए 2-3 साल पहले बने हुए थे। दानिया शाह से शादी की, लोगों ने कहा, लोगों के कहने के मुताबिक कि जी ऐसा उनके पास कोई अमल नहीं है, ऐसा उनके पास कोई ताकत नहीं है जिससे वो लगे कि वो पीर हैं। सेकेंड एट ऑल, लोगों ने यहाँ पे कहा। अच्छा तो ये मैं ना अभी उस चीज़ के बारे में बात करूँगी जो पॉडकास्ट में बातें हुई हैं। फर्स्ट आई विल मस्ट से दैट यू शुड गो एंड चेक स्ट्रॉन्ग उज़्मा व्लॉग। आप लोगों ने स्ट्रॉन्ग उज़्मा को बहुत से लोग यहाँ पे जानते होंगे, बहुत उन्होंने नाम कमाया माशाल्लाह से। शी इज़ वेरी हार्ड वर्किंग वूमेन। अच्छा जी, उनका आप पहले जाके अगर आप इंटरव्यू देखें पुराने, उसमें ना दानिया शाह के, बेसिकली दानिया शाह नहीं है, वो सैयदजादी नहीं है। कैसे कि उनकी मदर ने 2 शादियाँ की हुई थी, ये अब सेकंड में से थी। फर्स्ट वाले जो थे ये उनमें से नहीं थी। लोग कहते हैं कि फ़र्स्ट वाले थे सैयदनी के, दूसरे वाले नहीं थे। देन ऑब्वियसली दानिया भी तो फिर शाह नहीं हो सकती, इन्होंने अपने नाम के साथ ऐसे लगाया हुआ है दानिया शाह। यहाँ पर एक ये बात थी। एंड इफ़ यू गाइज गो एंड चेक स्ट्रॉन्ग उज़्मा ओल्ड व्लॉग्स, यू गाइज विल गेट टू नो कि जो स्ट्रॉन्ग उज़्मा थी उन्होंने जाके इनके गांव में जाके लोगों से इंटरव्यू लिए थे, तब वहाँ से बहुत सी बातें खुली थी। आई विल मस्ट रिकमेंड यू डैट कि आप जाके पहले उनके व्लॉग देखो, ताकि थोड़ी सी आपकी सोच थोड़ी बारे में खुले और मेरा आप लोगों को व्लॉग समझ आए आज का। अच्छा जी, अब बात करते हैं उस पॉडकास्ट के बारे में। पॉडकास्ट में क्या हुआ, उनको बुलाया हकीम शहजाद को, ठीक है। उन रेहान नामी शख्स ने उनको अपने पॉडकास्ट में बुलाया, उनसे बहुत सारी बातें पूछी, बहुत तू मैं हुई, लेकिन वो फिर भी पैसों की खातिर वहाँ पे बैठे रहे। 50 लाख देने का वादा था, दावा था उनका। जब उन्होंने 50 लाख नहीं दिए रेहान नामी शख्स ने, तो हकीम शहजाद ने टिकटॉक के सामने आ गए, उन्होंने मुझसे बहुत गलत किया, ये ऐसे हैं वैसे हैं, मैं इन पे पर्चा करूँगा, अदालत अपनी कार्रवाई कर रही है, मेरे पैसे किस तरह खा गए, कहाँ से बात निकली। वरना अगर इनको वो पैसे देते थे तो ये आज अपनी ज़ुबान भी ना खोलते। इन्होंने यहाँ तक ये भी कह दिया कि पॉडकास्ट में मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा, टन मैं हूँ, हकीम हूँ मैंने। और हालांकि उस पॉडकास्ट में बैठते कह रहे हैं कि मैं हकीम नहीं हूँ, ठीक है। कहते हैं मैं हकीम नहीं हूँ, टन मजून जो 50-50 हज़ार 2.5 लाख के लोगों को बेच रहे हैं, उससे इनकार कर दिया कि जी नहीं ये मेरी है ही नहीं, इससे इनकार कर दिया पॉडकास्ट से बैठ के। तो यू गैस कैन इमेजिन डैट कि वो उस शख्स ने उस दौरान उस पैसों के लिए बैठा रहा वहाँ पे, और उसके बाद फिर चुप भी रहा 2-3 दिन। जब उन्होंने पैसे नहीं दिए, सामने आ गए टिकटॉक के, ठीक हो गया। यहाँ पे ये बात हो गई। फिर उन्होंने कहा कि जी बहुत सी नाज़ेबा बातें की यहाँ पे बैठ के, पता नहीं लोगों के मुताबिक पॉडकास्ट में उन्होंने रेहान को बहुत गलत अल्फाज यूज़ किए हैं, पता नहीं वर्डो कुछ इस तरह के वर्ड्स ना, दैट आई कांट एक्सप्लेन यू गाइस ओवर हेयर। लेकिन ही हैज़ यूज वेरी अब्यूसिव लैंग्वेज,
لائک وہ بہت ایک عجیب انسان ہے. ان کی ٹک ٹاک بندے سے سنی نہیں جاتی بیکاز ان کی جو ویڈیوز ہوتی ہیں اس میں آدھی تو گندی باتیں ہوتی ہیں, آدھی ان کی ویڈیوز میں غلط الفاظ ہوتے ہیں, ابیوسو لینگویج ہوتی ہے. سو یو گائز کانٹ امیجن دیٹ. اچھا ابھی پچھلے دنوں نے مجرا کیا, مجرے میں انہوں نے کہا کہ ایسا ویسا ہو گیا, تو آپ یہاں سے شخص کا اندازہ لگائیں کہ کیسا یہ انسان ہے. 5 شخص کی شادیاں, ٹھیک ہے, دانیہ شاہ سے شادی انہوں نے اس لیے کی تھی پیسے کے لیے, فیم لینے کے لیے, پیسے کے لیے. کیا آپ دیکھ سکتے ہو پوری فیملی ٹک ٹاک پہ آ گئی, بیوی ٹک ٹاک پہ آ گئی, بیٹے ٹک ٹاک پہ آ گئے, بیٹی ٹک ٹاک پہ آ گئی, بیٹے کا تو اکاؤنٹ بین ہو گیا نا, پورا خاندان ٹک ٹاک پہ آ گیا. پھر جب بیٹے کی پیدائش ہوئی تو انہوں نے کہا کہ میرے بیٹے کا نام ٹن ٹن ہے. تو ہاؤ ہی کین سے ناؤ ڈیٹ کہ ٹن ٹن معجون اب ان کی نہیں ہے. لائک اس معجون نے بیسکلی کیمیکلز تھے اینڈ ہی واز جسٹ سنگ دیٹ کہ اتنی میری بکتی ہے. مطلب انہوں نے بہت پیسہ کمایا اس ٹن ٹن معجون سے, بہت مشہور کر دی انہوں نے ٹن ٹن معجون. 50,000 2.5 لاکھ لوگوں کو کیمیکلز کھلائے ہیں سراسر. پتہ نہیں لوگوں نے کس کس طرح کی چیزیں لی ہوں گی, یہ معجون لی ہوگی, اور 50,000 2.5 لاکھ 2 لاکھ اس طرح کی انہوں نے بیچی ہیں چیزیں. اور اب انہوں نے انکار کر دیا کہ میں تو ہوں ہی نہیں حکیم. اینڈ دین ہی سیڈ ان ٹک ٹاک ویڈیو, ان ہز ٹک ٹاک ویڈیو دیٹ اٹ واز اے آئی جنریٹڈ. کچھ عرصے بعد کہیں گے کہ دانیہ بھی اے آئی جنریٹڈ ہے, کچھ عرصے بعد پھر کہیں گے کہ میرا بیٹا بھی اے آئی جنریٹڈ ہے. پھر انہوں نے کہا جو ان کے بڑے صاحبزادے ہیں ان کے بارے میں انہوں نے کہا کہ تو میرا بیٹا ہی نہیں ہے. Even though he said that in his interview, then he said that it's AI generated. Like کیا کیا اس بوڈ کاسٹ میں اے آئی جنریٹڈ ہے. دین جو وہ بوڈ کاسٹ میں جنہوں نے لیا ان سے انہوں نے کہا کہ آپ اپنے قانون کی پابندی کرتے ہیں. انہوں نے کہا یس آئی رسپیکٹ لاز آف آر کنٹری. دین جب انہوں نے ایک پکچر دکھایا کہ آپ کی تو گاڑی پہ نمبر پلیٹ نہیں ہے, تو انہوں نے گھما پھرا دی, باہر کی ڈرائیور تھی, راستے میں ملا تو میں آ گیا. چلو یار گاڑی والی بات چھوڑتے ہیں, آگے آپ بات دیکھ لو کہ کتنی باتیں وہ ایسی کر گئے جو پوری دنیا, پورا پوڈ کاسٹ, مطلب پوری عوام سن رہی ہے. اینڈ ہی اسٹارٹ سنگ دیٹ, مطلب انہوں نے سب کچھ بول دیا جو ان کو فلو میں جو ان کو آ رہا ہے. مطلب ہی ڈونٹ ایک سیکنڈ کے لیے انہوں نے سوچا نہیں کہ پوری دنیا میں بوڈ کاسٹ چلے گا, اور اگر یہ وائرل ہو گیا تو پھر تو حکومت تک بھی یہ بات جائے گی. بٹ ان کو کسی چیز کا ڈر نہیں تھا, اور یہ ٹک ٹاک پہ بھی کافی دفعہ ایسی باتیں کرتے ہیں. اور دانیہ شاہ, مجھے نہیں لگتا کہ دانیہ شاہ کیسے ان کو برداشت کر لیتی, اتنے گندا انسان ہے کہ اس طرح کی باتیں کر رہا ہے. میرے مطابق نہیں یہ بات ہے, پوری دنیا یہ بات کہہ رہی ہے. کس کس کا منہ بند کروا سکتے ہیں اس ٹائم پہ. ٹن ٹن معجون سے ہی انکار کر دیا. لائک واو, 2.5 لاکھ کما کے 8 لاکھ, مطلب مجھے لگتا ہے کہ 20-25 لاکھ تو یہ مہینے کا ٹن ٹن معجون سے کما رہے تھے یہ. اینڈ دین ہی جسٹ سیڈ ان دیٹ پوڈ کاسٹ اٹ واز ناٹ مائن. میں تو حکیم ہوں ہی نہیں. میں تو وہ پہلے انہوں نے پیر وہ پہلے بنے ہوئے تھے, تو لوگوں نے یہ کہا کہ پہلے یہ پیر تھے, پھر انہوں نے جب پکڑے گئے کہ یہ پیر نہیں ہے, دین ہی جسٹ کیم ان دا حکیم فیلڈ. ٹھیک ہے, حکیم کی فیلڈ میں آئے. دین ہی جسٹ سیڈ دیٹ آئی ایم ناٹ حکیم. What logic is this? It's too weird to listen that کہ he just starts saying that now. کارروائی تو ہوگی, دونوں طرف سے ہوگی, اور بہت ضلالت ہو چکی ہے اب اس پوڈ کاسٹ میں بیٹھ کے. اب مجھے نہیں لگتا کہ ایک عزت دار شخص ہو تو وہ تو پھر اپنے اکاؤنٹ ہی ڈیلیٹ کر دے. لیٹس سی آؤٹ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. تب تک کے لیے ولاگ کے ساتھ ٹیون رہو, ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھو, اللہ حافظ. مطلب میں ولاگ کا انٹرو ہی بھول گئی ہوں, کیا انٹرو اور آؤٹرو دونوں میں بھول گئی ہوں ان 5-6 دنوں میں. اچھا جی, اللہ حافظ.